बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, मैं जो शुरू में ये सारे कलिमात पढ़ता हूँ, जो कि एक तो तस्बीह फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा में से हैं, ये भी एक मुकम्मल इबादत है। और जब मैं आप लोगों के सामने एक मुख्तसर सा दरूद पढ़ता हूँ तो इसका मतलब ये होता है कि सुनने वाला भी एक बार जब दरूद सुनता है तो वो उसको भी उसका अजर मिलता है और उस पर फिर वो भी दरूद पढ़ता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए मैं पढ़ता हूँ। नाज़रीन, आपने बड़ा गौर किया होगा, जो कि ज़्यादा उम्र वाले नाज़रीन हैं, कि जब माएँ अपने बच्चों को घर से बाहर किसी काम के लिए भेजती थी, ख्वाह दुकान पर जाने के लिए भी भेजती थी, तो वो एक लफ्ज़ कहा करती थी कि मैं तुम्हें अल्लाह की पनाह में देती हूँ। तो नाज़रीन, वो अल्फाज आजकल ना सुनने में मिलते हैं, ना देखने में, और ना ही ये रवाज रहा है, क्योंकि ये रवाज तो था नहीं, ये एक उम्मीद थी, ये एक यकीन था, एक अकीदा था कि जिस चीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफाजत में दे दे, उस चीज़ को कोई भी नहीं नुकसान पहुंचा सकता। तो नाज़रीन, आज से 50 साल पहले तक तो ये बहुत ही आम था। मुझे अभी तक याद है कि मेरी वालदा के अल्फाज जो है वो मेरे कानों में गूंजते हैं कि जब भी बाहर जाते थे। तो नाज़रीन, आजकल देख लें कि बच्चे जाते हैं बाहर, मोटर बाइक के एक्सीडेंट होते रहते हैं, गाड़ियों के एक्सीडेंट होते रहते हैं। लोग ख़ुद भी जब बाहर निकलते हैं तो नाज़रीन वो बड़ी मुश्किल में, अक्सर औक़ात उनको बड़ी बड़ी मुश्किलात आती हैं, कभी लड़ाई झगड़े, ये सब चलते ही रहता है दुनिया में। तो वजह क्या है नाज़रीन? इसलिए कि हमारा तवक्ल इस बात से ख़त्म हो गया है कि अल्लाह की पनाह में अपने आप को देना है, या अपने बच्चों को, या अपने अज़ीज़ों को। तो नाज़रीन, इंसान को अपने ऊपर भरोसा ज़्यादा हो गया है कि ठीक है जी, मेरे पास ये चीज़ है, मेरे पास इतना पैसा है, मैं इलाज करा सकता हूँ, मेरे पास इतनी बड़ी गाड़ी है, इसका एक्सीडेंट नहीं होता, मेरे पास ये चीज़ है, मेरे पास वो चीज़ है। जब इन चीज़ों पर तवक्ल बढ़ गया है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्ल कम हो गया है। तो नाज़रीन, इतना जहन में रख लीजिए, हम जितने भी ज़्यादा ताकतवर हो जाएं, किसी के शर से हम उस वक्त तक नहीं बच सकते जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमें ना बचाए। नाज़रीन, एक वाक़या आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ा हाजत के लिए मदीना मुनव्वरा के अक्सर दूर चले जाया करते थे, अपनी आम रिहाइशों से दूर जगह पर जाते थे। तो नाज़रीन, ये हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास जो है उनसे ये रवायत है। आपने फरमाया कि एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ा हाजत के बाद वापस आए, वुज़ू किया तो एक मोज़ा पहन लिया। जब दूसरा मोज़ा पाँव में पहनने लगे तो अचानक से एक सब्ज़ रंग का परिंदा आया, अचानक से आया उड़ता हुआ, और वो मोज़ा लेके हवा में उड़ गया। जब वो मोज़ा लेके उड़ा तो थोड़ी दूर जाकर उसने वो मोज़ा फेंक दिया। जैसे ही वो मोज़ा फेंका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हों ने देखा कि उसमें से एक काले रंग का सांप निकला उस मोज़े में से, और वो भाग गया। तो नाज़रीन, जब ये मंज़र मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आँखों से देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वो एज़ाज़ है जो मेरे अल्लाह ताला ने मुझे अता फ़रमाया है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिफाजत फरमाई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौका पर एक दुआ पढ़ी, और वो इतनी ख़ास दुआ है नाज़रीन, यकीन कीजिए कि आज आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसी ऐसी ख़ास दुआएं जो आप तक शायद पहले नहीं पहुंची, लेकिन आज सुन लीजिए। वो है कि अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका, कि ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ, या मैं तेरी पनाह में आना चाहता हूँ। नंबर 1, किस चीज़ से? मिन शर्रि मई यमशी अला बतनी ही। अब इसका मतलब देखिए, मैं आपको साथ साथ मतलब बता रहा हूँ, उस चीज़ के शर से जो कि अपने पेट पर चलते हैं, यानी हर उस चीज़ के शर से जो अपने पेट पर चलती है। सांप अपने पेट के बल चलता है। देख लीजिए आगे क्या फरमाया, वमिन शर्रे मन यमशी अला रिजलैन। रिजल कहते हैं पाँव को,
کیا رجلین رجل پاؤں، رجلین دو پاؤں، اور ہر اس چیز کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو دو ٹانگوں پر چلتی۔ وَمِن شَرِّ مَن یمشی علی اربعین، اربع یعنی چار کو اربع کہتے ہیں عربی میں۔ وَمِن اور کس سے، شر کس کے شر سے، من یمشی جو کہ چلتی ہے، علی کن پر، اربعین کے چار ٹانگوں پر، اور ہر اس چیز کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو کہ چار پاؤں پر چلتی ہے۔ تو ناظرین دیکھ لیجئے کہ اللہ رب العزت نے کیسی کیسی یہ دعائیں جو ہیں وہ اپنے نبی کے ذریعے ہم تک پہنچا دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احسان آپ نے یہ اپنی امت تک پہنچا دی، اور صحابہ کرام کا احسان کہ جنہوں نے ان کو یاد رکھا اور ہم تک یہ پہنچی۔ تو ناظرین اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ یہ کتنی خاص بات ہے۔ تو ناظرین دعا کیا ہے جو آپ نے کرنی ہے، یہ تو میں نے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قصہ بتا دیا۔ ایک تو آپ نے یہ دعا کرنی ہے ہر وقت جب بھی، اور اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے جو دعا کرنی ہے جو کہ قرآنک دعا ہے، قرآن پاک میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی دعا ہے جو آپ نے کرنی ہے، وہ کیا ہے، فاللہ خیر حافظا، فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، کہ اللہ سب سے بہتر نگہبان ہے اور ہر مہربان سے بڑھ کر مہربان ہے۔ تو اللہ سب سے بہتر نگہبان ہے، یعنی کہ میں اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں۔ میں اپنے کسی چھری، چاقو، بندوق، توپ، گاڑی، یا جو میرے ساتھ یہ جو جتنے بھی گارڈز ہیں یا چوکیدار ہیں، اتنے ان سب سے بڑھ کر میں اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں جو سب سے بہترین نگہبان ہے۔ ناظرین اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ کتنی بڑی بات ہے اور یہ کتنی بڑی دعا ہے۔ آپ بھی ناظرین صبح اٹھ کر ایک بار درود شریف پڑھیں اور 11 بار یہ دعا پڑھ لیں۔ ایک بار درود شریف پڑھیں، 11 بار یہ دعا پڑھ لیں۔ اگر آپ تمام الفاظ کو ملا کر پڑھیں تو کیا بنتی ہے، فاللہ خیر حافظ وہو ارحم الراحمین۔ بس اتنی سی 11 بار اگر آپ پڑھیں گے تو زیادہ سے زیادہ کتنے لگیں گے، 1 منٹ، زیادہ سے زیادہ 1 منٹ یا 1.5 منٹ۔ اگر آپ 1.5 منٹ بھی اپنے آپ کو نہیں دے سکتے تو پھر اللہ ہی آپ پہ رحم کرے۔ تو اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے آپ کو، کیونکہ گھر میں بھی آپ کے خلاف چالیں چلتے رہتے ہیں لوگ۔ پاکستان میں اور لوگوں کے پاس کچھ بھی کام نہیں رہ گیا سوائے اس کے کہ وہ لوگ جو آپ کے ساتھ اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اور آپ کو کھانا بھی بنا کے دیتے ہیں، آپ کے لیے رزق بھی کما کر لاتے ہیں، انہی کے خلاف چالیں چلتے رہتے ہیں، انہی کے خلاف۔ ایسے یقین کریں کہ ایسی بے برکتی آ گئی ہے پاکستانی ماحول میں کہ بڑا ہی عجیب لگتا ہے بتاتے ہوئے، اور میں کیا کہہ سکوں۔ اللہ ہی رب العزت ہے جو بس ہمیں ہدایت نصیب کرے، کیونکہ مل کے ہم رہ نہیں سکتے، اور اپنے گھر میں لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے ہی جو ہے وہ گھر میں اتنے زیادہ فساد ہوتے رہتے ہیں۔ تو ہم نے ایک دوسرے کو کیا اللہ کی حفاظت میں دینا ہے، ہم تو خود ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ لیکن چلیں اپنے آپ کی حفاظت کریں تاکہ دوسرے دشمن سے محفوظ رہ سکیں۔ تو یہ دعا آپ تک پہنچ گئی۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔